इतनी बेइंसानियत, बेहिसी और बेगैरती। I take strong exception to his work. प्राइम मिनिस्टर स्पेशलाइज कर गए भीख मांगने में। आप उसको एक्सपेंड करें। ढीठनेस की इंतहा है, शर्म कोई हया होती है। जातियात की बात होगी, बात बहुत दूर चली जाएगी। बेड़ा गर्क कर दिया, फेस नहीं कर सकते, किससे बात करें? मैं करूंगा ना, कौन मुझे जवाब देगा? इन्होंने जो बेड़ा गर्क किया है, भिखारियों का भी रह गई है। बंदूक उठाएं, इमरान खान को दाद देता हूं जो डट के खड़ा है माशाल्लाह। सारे मजालिम 200 से ऊपर उसके ऊपर केसेस है। यास्मीन राशिद साहिबा के मैं जिक्र करूं जो कैंसर की मरीज है, खड़ी है। बुजुर्ग जो खवातीन जो मर्द हजरात खड़े हैं, तो सबको सलूट भी है, उनकी जुर्रत को, उनकी हिम्मत को। और ये जो 92 93 एमएलएस बैठे हैं, ये पूरे हाउस पे भारी हैं, क्योंकि ये फॉर्म 47 और 45 एक करके यहाँ पे बैठे हुए हैं, झूठ करके नहीं आए जनाब स्पीकर। मुशीर खजाना साहब है, उनकी सीरियसनेस तो आप देख रहे हैं, और हुकूमत की फेस नहीं कर सकते ना अपने मेंबर्स को ना अपोजिशन के मेंबर्स को। किससे बात करें? मैं करूंगा ना, कौन मुझे जवाब देगा? इन्होंने जो इकॉनमी का बेड़ा गर्क किया, गरीब आदमी के लिए जनाब चेयरमैन कुछ भी नहीं है। इमरान खान जब छोड़ के जा रहे थे 6.1% ग्रोथ थी, एक ही साल में शहबाज शरीफ आए, इन्होंने -0.2% पे ग्रोथ लेके गए, 6.1 से -2.2% पे लेके गए। कौन जिम्मेदार है? ये पीडीएम की गवर्नमेंट। ग्रोथ जो आप ओवरऑल देख रहे हैं, एक्सपोर्ट्स आपकी $32 बिलियन की थी, अभी तकरीबन एक्सपोर्ट्स आपकी आ गई हैं कोई $25 बिलियन पे। ये आपके कारनामे, आपके जादूगर इसाक डार साहब और पता नहीं अभी औरंगजेब साहब और कितने और सारे जादूगर आते हैं, लेकिन दे डोंट नो एनीथिंग अबाउट द इकोनॉमी और रनिंग दिस कंट्री। रेमिटेंसेस $31 अरब थे जब खान साहब थे, अभी $20-21 बिलियन। लोग आप एतमाद ही नहीं करते। ये जो लाकानूनियत है, किसी का दिमाग खराब है कि मुल्क को डॉलर भेजे, उधर क्यों ना रखे कि इधर अपने लोगों को अपने मुल्क को भेजे। वो लोग जो बाहर मेहनत करके पैसे कमाते हैं, इधर ये लाकानूनियत और जलालत देख के वो कौन इधर आएगा? कौन नौकरी करेगा? कौन घर बनाएगा? कौन पैसे भेजेगा? उनकी कोशिश होगी जनाब चेयरमैन की यहां से अपने वो लोगों को लेकर बाहर सेटल कर दे। बहुत सारे बिजनेसमैन चले गए, बाहर बैठ गए, अपनी सारी चीजें शिफ्ट कर रहे हैं, क्योंकि सेंस ऑफ सिक्योरिटी नहीं है, कोई स्टेबिलिटी नहीं है, गवर्नमेंट में सीरियसनेस नहीं है। तो क्या मुल्क तरक्की करेगा? इन्फ्लेशन हमारे दौर में 12% थी, इंक्लूडिंग कोविड का जमाना था जनाब चेयरमैन। 48.5% पे इन्होंने बेड़ा गर्क किया, लेके गए। आज भी इन्फ्लेशन 26% पे खड़ा है जनाब चेयरमैन। इनके पास कोई अल्फाज नहीं है, ढीठनेस की इंतहा है, शर्म कोई हया होती है। किसी को थोड़ा एहसास हो कि गरीब बंदा जो ठेली वाला है, जो रेडी वाला है, जो गाड़ी वाला है, जो चिंची वाला है, इनके पास क्या प्लान है? इनके सारी चीजें तो बाहर हैं, यहाँ पे तो इनका इंटरेस्ट नहीं है, तो इनकी क्या लेना देना है? चेयरमैन जो मुशीर खजाना है, ये आखिरी दफा अवाम में कब गए थे? ये आखिरी दफा यूटिलिटी बिल इन्होंने कब दिया था? इनकी तो कब भी बिल पे करती है। आखिरी बार इन्होंने ग्रोसरी शॉपिंग की लिस्ट कब देखी थी कि जी ग्रोसरी की कॉस्ट क्या आती है? वो तो कंपनी पे करती है जनाब स्पीकर। एचबीएल के ये हेड थे, 2023 में इनके अपने अल्फाज हैं, अपने अल्फाज औरंगजेब साहब के, कि खुदारा हुकूमत को कह रहे थे कि आपने सैलरी क्लास को और कॉर्पोरेट सेक्टर का बेड़ा गर्क कर दिया टैक्स करके। तो मैं औरंगजेब साहब से यहाँ इस असेंबली में पूछूं, मेंबर इधर बैठे हुए आज है नहीं, क्या आप मुझे ये बताएं कि उस वक्त उन्होंने गर्क किया था, आप ही के साथी जो इधर बैठे हुए हैं, आज आपने खुद गर्क किया है, आप आज अपने आप को क्या जवाब देंगे जनाब चेयरमैन? मैंने 2 दिन पहले एक तनख्वाहदार बंदे से पूछा, सरकारी बंदा, मैंने कहा कितनी तनख्वाह बढ़ी है? कि जी 9,500। मैंने कहा टैक्स कितना बढ़ा है? कहता 30,000 रुपए। तो 9,500 बढ़ा के 30,000, तो 9.5 भी ना देते, 30,000 ये बढ़ाना था, 9.5 वो कर देते, 40,000 बढ़ा देते। उनका वैसा भी बेड़ा गर्क है। कर क्या रहे हैं जनाब चेयरमैन? ये लोगों को मजबूर कर रहे हैं कि लोग चोरी करें। ये आपके सामने बैठे तनख्वाहदार लोग, ये इस तनख्वाह में 10 दिन भी नहीं गुजार सकते, ये मजबूरन चोरी करेंगे अपने घर को चलाने। एक तरफ आप खाने की चीजें महंगी कर रहे हैं, इन्फ्लेशन आपका 26-27% पे है, जिसके बगैर इंसान रह नहीं सकता। दूसरी तरफ आप ड्रग्स पे जो है टैक्स लगा रहे हैं, तो ये बंदा खाना खाएगा बीमार होगा, दवाई खाएगा तो दवाई भी हटा दे, खाना भी हटा दे। गोली रह गई है, बंदूक उठाएं, 24 करोड़ लोगों को गोली मार खत्म हो जाएगी। मजे कर। हुकूमत ने 50 बेड या उससे ऊपर पे उनकी जो प्रोडक्ट सप्लाईज होती हैं नॉन चैरिटेबल हॉस्पिटल्स पे 18% का सेल्स टैक्स लगा दिया। अब चैरिटेबल हॉस्पिटल में तो ये साहिबान तो नहीं जाते जो हमारे बाएं हाथ पे बैठे हुए हैं, इनका तो सर दर्द भी हो जाए, इंग्लैंड जाते हैं, दुबई जाते हैं। गरीब बंदे के लिए तो ये चैरिटेबल हॉस्पिटल्स हैं, तो उन पे जीने मतलब दवाइयां भी बंद, अस्पताल भी बंद, खाना भी बंद। तो बस सीधा सीधा कह दें कि जिस बजट में आपके लिए गोली रह गई है वो खरीदें, अपने आप को गोली मार दें, या इनको कह दें कि उनको गोली मार दें। तरफ तहरीक इंसाफ की हुकूमत, मैं इमरान खान का वो टीम का मेंबर हूं जिसने सेहत कार्ड शुरू किया। हमने अपने लोगों को सेहत कार्ड दिया जनाब स्पीकर। ये महंगाई में जो आपने हेल्थ में
جو لوگوں پہ بم گرائے ہیں عمران خان کو لوگ اور بھی دعائیں دیں گے انشاءاللہ. اس دعا میں ہمارا بھی حصہ ہوگا. یہ اسپیکر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے, کیونکہ صحت کارڈ اور بھی اب لوگوں کے کام آئے گا. عمران خان کی لوگوں کو اور بھی قدر آئے گی. تحریک پختونخوا میں تو ہے, باقی پاکستان میں بھی آئے گی. بے انسانیت, اتنی بے اخلاصی, بے حسی اور بے غیرتی میں کہوں کہ جی آپ نے لوگوں کے لیے ہر قسم کی بربادی کا پیکج یہاں پہ تیار کر کے بھیجا ہوا ہے. تو اس لوڈ شیڈنگ کے خلاف ہم نہیں نکلیں گے تو کیا نکلیں گے؟ ہمارے ایم این ایز, ایم پی ایس گریڈ اسٹیشن جائیں گے, ہم سارے جائیں گے. وہ بٹن جو آف کرتے ہیں ہم آن کریں گے. یہ ہمارا رائٹ. حکومت میں تو مجھے نہیں لگتا کہ عام پاکستانی, کیا بہت اچھے پاکستانی کو اس بجٹ میں اور گولی کھانے کے علاوہ اور کچھ رہا نہیں. ڈڈو بجٹ یہ کہتے ہیں میرے اپوزیشن لیڈر, میں کہوں ڈڈو بجٹ بھی ہے اور بیکاریوں کا بھی بجٹ. فارچونیٹ یہ ہے کہ پرائم منسٹر اسپیشلائز کر گئے بھیک مانگنے والا نہیں چاہیے جو جا کے آئی ایم ایف پہ. یہ جناب پی ٹی آئی کے شعرا بات کر رہے تھے, اور یہ وہ موازنہ کر رہے تھے کہ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت عمران خان کے اقدامات کی وجہ سے کیا کچھ تھا. اب جب یہ آئے تو جو وہ ریمیٹنس تھا اس وقت کوئی 31 ارب ڈالر کے قریب بتا رہے ہیں, ایکسپورٹ 32 ارب ڈالر تھی اور گروتھ تھی 6.5%, جس کو یہ پی ڈی ایم کی پہلی حکومت نے گرا کے -2 پہ گروتھ کر دی. اور جو ریمیٹنس وغیرہ تھا اور جو ایکسپورٹ تھی اس کا تو یہ حال کر دیا ہے کہ اس وقت فیصل آباد میں عمران خان کے دور میں مزدور نہیں ملتا تھا ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے. آج وہاں یہ حالت ہے کہ مزدور کو مزدوری نہیں ملتی. یہ اتنا بڑا بگاڑ پیدا کیا, اتنا بڑا جو اجاڑا کیا, جو یہ لوٹ مار اور یہ جو کرپشن, اس کی جو نا دروازے کھول دیے وہ آئین میں امینڈمنٹ کر کے اور رول چینج کر جو اپنے کیسز سے جان چھڑوا لی. عدلیہ کا بالکل حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا گیا اور عوام الناس کو جینے کے حق سے محروم کرنے کا ہر حربہ استعمال کیا گیا. یا وہ وقت تھا جب عمران خان کے دور میں صحت کارڈ کے نام پہ 10 لاکھ فی افراد, جس کے پاس بھی شناختی کارڈ ہے وہ 10 لاکھ روپے کی اپنا علاج کروانے کا حقدار تھا سالانہ. یہ جو ہے نا غریب کی ماچس کی ڈبیا اور اس کی سگریٹ کی ڈبیا پہ بھی ٹیکس لے رہے ہیں. تو وہ جو تھا دور جب وہ 10 لاکھ روپے فی آدمی 25 کروڑ لوگوں کو دے رہا تھا. یہ ہے وہ فرض دیانتداری کا. صرف ایک اگر لیڈر دیانتدار آ جائے تو اس ملک میں اتنے وسائل ہیں, اتنا ٹیلنٹ ہے, اتنی قدرت کی مہربانی ہے یہاں پہ کہ یہ تو از خود جو ہے نا, جو ہمارے شمالی علاقہ جاتا ہے وہ سوئٹزرلینڈ بن جائیں, اور وہاں پہ جو ٹورزم کی جو انڈسٹری ہے وہ اس کو اگر فروغ دیا جائے تو اس میں بے تحاشا ڈالرائزیشن ہو سکتی ہے اور ہمارے ملک میں ڈالر اکٹھا ہو سکتا ہے. یہ جو ادارے تھے وہ تو سارے کے سارے بھگا دیے. فارماسیوٹیکل کمپنیاں بند جناب, وہ انڈسٹری کاروں کی بند, سارا کچھ تو انہوں نے بند کر دیا. پھر کہاں گروتھ بنتی. پھر ظلم یہ کہ وہ جو 6.5% 5.5% بینک انٹرسٹ تھا عمران خان کے دور میں, اس کو 22% پہ لے گئے. یہ ڈرامے بازیاں اور یہ سہلڑ بازیاں جس کی وجہ سے آج قوم کو یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے کہ آگے کھڑ ہے پیچھے کھائی ہے, ہم کہیں کے نہ رہے. یوتھ ہے تو وہ جو ہوپ لیس ہو گئی اس لیے کہ ڈگریاں تو ان کے پاس ہیں, تعلیم تو ان کے پاس ہے, لیکن روزگار کے مواقع نہیں ہیں. جو باہر نکل کے جا سکتے تھے وہ تو کب کے اڑان بھر گئے. جو کہیں جانے کے قابل ہی نہیں ہیں, جن کے پاس وسائل نہیں ہیں, جن کو باہر کا رستہ ہی نہیں آتا ہے, جنہوں نے مرنا جینا